अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज हम आपको जो बताने वाले हैं उसे सुनकर के आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। इसीलिए इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखें और जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरे प्यारे दोस्तों, एक गांव में एक बहुत बड़ा जादूगर था जो लोगों को लूटा करता था। उसका भाई भी उसकी मदद करता। ये जादूगर कोई आम नहीं बल्कि इसकी माँ भी जादूगरनी थी और उसने एक जिन से शादी की हुई थी, जिसके नतीजे में ये जादूगर पैदा हुआ था। ये आधा इंसान आधा जिन था। जिनकी शक्तियाँ इसमें मौजूद थीं। ये एक गुफा में बैठ करके काला जादू करता और इसका भाई गांव में जा करके लूटपाट करता। किसी से ज़मीन लेनी हो या उसकी दौलत लेनी हो तो ये जादूगर उन पर जादू करके उनसे छीन लेता। किसी भी लड़की पर जादू करके अपनी हवस का शिकार बनाता। एक दिन एक बुजुर्ग उस जादूगर से लड़ रहे होते हैं और उससे कहते हैं कि जिस तरह से तेरी माँ और बाप को कैद किया था उसी तरह से तुझे भी करूँगा। लेकिन ये जादूगर बहुत ताकतवर होता है। तो वो बुजुर्ग हारने लगते हैं। बुजुर्ग कहते हैं, मैं तो इस दुनिया से जा रहा हूँ लेकिन मेरा बेटा तुझे ज़रूर ख़त्म करेगा। उस बुजुर्ग का वहीं पर इंतकाल हो जाता है और जादूगर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि इस बूढ़े का बेटा कौन है। ये जादूगर एक बहुत बड़े दूसरे जादूगर के पास जाता है और उसे सारी बात बताता है, उसके लड़के के बारे में पूछता है। बड़ा जादूगर कहता है, तेरी मौत उसी लड़के के हाथ लिखी है, उससे पहले तू उसे मार दे। वो बताता है, एक सांप को छोड़ो, जो उस सांप से ना डरे वही उस बूढ़े का बेटा होगा। फिर वो जादूगर अपने जादू से एक बड़ा सांप बनाता है, उसे गांव में भेजता है। जो भी उस सांप को देखता तो डर करके भाग जाता। एक 15 साल का लड़का जो नमाज पढ़ रहा होता है अपने घर में, ये सांप उसके पास जाता है, उसके ऊपर चढ़ता है, लेकिन वो लड़का नमाज ही पढ़ रहा होता है, बिल्कुल भी उस सांप पर ध्यान नहीं देता। जादूगर समझ जाता है ये उस बूढ़े का ही बेटा है। अब वो जादूगर परेशान रहने लगता है कि इसका क्या करें। ऐसे ही काफ़ी अरसा बीत जाता है और वो लड़का अब 21 साल का नेक नौजवान बन जाता है। ये जादूगर उस पर बहुत जादू करता लेकिन कोई भी जादू असर ना करता। सारा का सारा जादू बेअसर रहता। जादूगर एक मंसूबा बनाता है कि एक जिन जादी लड़की को बुला करके उसे इंसानी रूप में एक खूबसूरत लड़की बना करके उस नौजवान के पास भेजता है कि अगर उसने इस लड़की के साथ में गुनाह कर लिया तो मेरा जादू उस पर असर करेगा। ये नौजवान अपने घर में इबादत में लगा होता है कि रात का वक्त होता है। ये जिन जादी उस घर पर आती है और कहती है, मैं बेसहारा हूँ, मुझे आज रात रुकने के लिए जगह दे दो। वो नौजवान पहले तो मना कर देता है तो लड़की कहती है, इतनी रात में मैं कहाँ जाऊँगी, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, मेरी मदद करो। तो वो नौजवान उसे अपने घर में बुला लेता है और उसे कुछ खाने को देता है और अपनी फिर इबादत में लग जाता है। वो लड़की उससे बात करना चाहती है, उसको बहकाती है, अपनी ओर माइल करती है, लेकिन वो नौजवान ध्यान ही नहीं देता। लड़की अपनी आखिरी चाल चलती है और उसके सामने बरहना हालत में आ जाती है। नौजवान अपने आप पर काबू नहीं पा पाता और उसके साथ गुनाह कर बैठता है। और फिर जब वो सो रहा होता है तो ख्वाब में उसके वालिद नज़र आते हैं और कहते हैं, बेटा तूने ये क्या कर डाला, क्या मैंने तुझे इल्म इसीलिए दिया था
کیا تو شیطان کے بہکاوے میں کیسے آ گیا اور تو نے ایسا کام کیوں کر ڈالا؟ کیا تو نہیں جانتا یہ سب صرف ایک جال ہے؟ صبح جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو دیکھتا ہے وہ لڑکی وہاں پر نہیں ہے اور اس کے گھر میں سانپ ہی سانپ بھرے ہوئے ہیں۔ وہ فوراً غسل کرتا ہے اور تڑپ کر کے رونے لگتا ہے، زمین پر اپنا سر پٹکنے لگتا ہے اور توبہ کرتے ہوئے خوب رو رو کر کے اپنے بال نوچنے لگتا ہے کہ اس کے سر سے خون بھی نکلنے لگتا ہے، اور روتے روتے صبح سے شام ہو جاتی ہے کہ اتنے میں گھر میں جو سارے سانپ موجود ہوتے ہیں وہ سب کے سب ایک بارگی ختم ہو جاتے ہیں، یعنی کہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ پھر سے اس کی آنکھ لگ جاتی ہے، خواب میں اپنے والد کو دیکھتا ہے، اسے وہ جادوگر کی ساری بات بتاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ فلاں جگہ پر ایک خنجر موجود ہے، تم اس خنجر کو لے کر کے اس جادوگر کے صرف دل پر ہی وار کرنا، اگر تم جادوگر کے دل پر وار کرو گے تو وہ ختم ہو جائے گا۔ وہ نوجوان صبح اٹھتا ہے اور اس خنجر کو لے کر کے جادوگر کے پاس پہنچ جاتا ہے اور دونوں میں خوب لڑائی ہوتی ہے، کبھی جادوگر جادو کرتا تو کبھی ہاتھا پائی ہوتی۔ وہ نوجوان چپکے سے خنجر نکالتا ہے لیکن اس کو اس کے دل پر وار کرنا ہوتا ہے، تو دل پر وار کرنے کے بجائے وہ اس کے پیٹ میں وار کر دیتا ہے، جس وجہ سے وہ جادوگر نہیں مرتا بلکہ اس خنجر کو نکال کر کے اس نوجوان کے پیٹ میں ہی گھونپ دیتا ہے، جس سے وہ نوجوان وہیں زمین پر گر جاتا ہے اور تڑپنے لگتا ہے۔ تڑپتے ہوئے وہ اپنے پیٹ سے خنجر کو نکالتا ہے اور اسی وقت اس کے والد کی بات یاد آتی ہے کہ والد نے کہا تھا یہ خنجر جادوگر کے دل پر مارنا، یعنی کہ اس کے سینے پر مارنا۔ جب اس کو بات یاد آتی ہے تو وہ بڑی مشکل سے پھر سے اٹھتا ہے اور جادوگر کو آواز دیتے ہوئے دوڑ کر کے اس کے پاس جاتا ہے اور یہ خنجر اس کے سیدھا سینے میں مارتا ہے، یعنی کہ اس کے دل پر وار کر دیتا ہے، جس سے جادوگر ختم ہو جاتا ہے اور یہیں پر اس جادوگر کی ساری برائی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ جب وہ نوجوان اس کی گفا میں جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ کئی ساری لڑکیاں اس کی گفا میں قید ہیں، وہ سب کو آزاد کرواتا ہے اور وہیں پر اسے ڈھیر سارا خزانہ بھی ملتا ہے، جو اس خزانے کو لے کر کے گاؤں والوں میں بانٹ دیتا ہے اور گاؤں والے بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں۔ لیکن دوستو یہاں پر ایک بات ہے کہ اس جادوگر کے ماں باپ کون تھے اور اس بزرگ نے انہیں کیسے قید کیا تھا۔ اگر آپ اس کو جاننا چاہتے ہیں جو فل سسپنس سے بھری ہوئی اسٹوری ہے تو آپ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں، ہم اس پر ویڈیو انشاءاللہ تعالی جلد لے کر کے آئیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔